अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। शहरी भी आहिस्ता आहिस्ता एहतियात से उनके पीछे चलने लगता है। आगे जाकर जंगल शुरू हो जाता है और सूरज की रोशनी भी कम नजर आती है। यूं ही चलते चलते उसे जंगल के दरमियान एक झोंपड़ी नजर आती है और मीना का हाथ थामे छोटे मामू उस झोंपड़ी में घुस जाते हैं। शहरी झोंपड़ी के चारों तरफ घूम कर अंदर देखने की जगह तलाश करता है तो उसे एक जगह मिल जाती है जहाँ से वो अंदर देख सकता था। शहरी जैसे ही अंदर देखता है उसका हलक खुश्क हो जाता है। अंदर उसका छोटा मामा और मीना दोनों पूरे हालत गैर में थे। शहरी पहली बार किसी औरत को यूं देख रहा था। उसे पसीना आने लगता है और इस नज़ारे से उसका बदन जलने लगता है। मीना कह रही थी, आपके होने वाले बच्चे को दूध की कमी नहीं होने दूंगी। मीना की बात सुनकर शहरी हैरान हो जाता है। शहरी मन में, ये क्या ड्रामा है? क्या मीना मामा के बच्चे की माँ बनने वाली है? मगर ये तो पहले से ही शादीशुदा है। असलम, हाँ मेरी रानी, मेरे बच्चे को कोई कमी नहीं होनी चाहिए। देखना बेटा ही होगा। तू मुझे मेरे खानदान का वारस दे, मैं तुझे पैसों में तोल दूंगा। मीना, बातें ही करते हो, करते कुछ नहीं। मैं आपके लिए इतना कर रही हूँ, आपके लिए बेटा पैदा करूंगी, मगर आप मेरा ख्याल ही नहीं रखते। असलम, बोल क्या चाहिए तुझे? तेरे एक हुक्म पर हर चीज तेरे कदमों में लाकर रख दूंगा। मीना, रहने दो बातें। तुम तो कह रहे थे तुम्हें सोने का हार दूंगा, वो तो आया नहीं अभी तक। असलम, हार तो ले आया हूँ मेरी रानी। तेरा हुक्म हो और मैं पूरा ना करूं। इतना कहकर असलम अपने कपड़ों से सोने का हार निकालता है और मीना को पहना देता है। मीना, कितना प्यारा है ये। देखना आपका भी ऐसा ही चमकदार बच्चा पैदा होगा। पता नहीं आपकी बीवी कैसे। असलम, उसकी बात मत कर। भांज कमीनी, इतने सालों में एक बच्चा नहीं दे पाई मुझे। शहरी को और बर्दाश्त नहीं होता और वो उल्टे पांव भाग जाता है। पप्पू शहरी का इंतजार करके चला गया था। उसने सोचा कि शहरी चला गया होगा। शहरी भी पसीने से भीगा हुआ तेज कदमों से घर पहुंचकर सीधा अपने कमरे में घुस जाता है। अपने कमरे में बेड पर लेटा हुआ शहरी छोटे मामा और मीना को याद कर रहा था। उसकी आंखों के सामने वो सब बार बार घूम रहा था। जिंदगी में पहली बार आज उसने किसी औरत का जिस्म देखा था और वो मंजर तो उसकी आंखों के सामने अभी भी चल रहा था। शहरी का खुद पर कंट्रोल नहीं था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसके जिस्म में इतनी बेचैनी क्यों हो रही है। तभी उसके दिमाग में मीना और असलम की बातें याद आती हैं कि मीना असलम मामा के बच्चे की माँ बनने वाली है और मीना को खुश करने के लिए सोने का हार लाए थे। शहरी मन में, इसका मतलब छोटे मामा हिसाब में गड़बड़ करके सारा पैसा मीना पर लुटा रहे हैं। अगर ऐसे ही चलता रहा तो मामा सब कुछ लुटा देंगे और जब बड़े मामा और मुश्ताक मामा को पता चला तो घर टूट जाएगा। फिर शहरी की आंखों के सामने छोटी मामी का खूबसूरत मासूम चेहरा आ जाता है। कितनी प्यारी है वो, कितनी खूबसूरत है। मामा का तो दिमाग खराब हो गया है जो मामी को छोड़कर उस मीना के चक्कर में घूम रहा है। जब मामी को मामा और मीना का पता चलेगा तो उनके दिल पर क्या गुजरेगी। उनकी तो दुनिया ही तबाह हो जाएगी। शहरी खुद से, नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। मुझे मामा को किसी भी तरह रोकना होगा। फिर मामा की बात उसे याद आती है कि छोटी मामी एक बच्चा नहीं पैदा कर सकती, वो भांज है। शहरी को ये बात बहुत बुरी लगती है और वो अपने कमरे से निकल कर सीधा छोटी मामी के कमरे की तरफ चल पड़ता है। कमरे में छोटी मामी अकेली बैठी कुछ सोच रही थी। शहरी देखता है कि मामी किसी सोच में डूबी हुई हैं। कहीं मामी को कुछ पता तो नहीं चल गया मामा के बारे में। इस वक्त मामी का चेहरा उदास था मगर फिर भी कितना मासूम था। अब तो शहरी को अपने मामा पर गुस्सा आने लगा था मगर फिर शहरी आगे बढ़ता है और मामी को आवाज देता है, शहरी, कहाँ कोई हो मामी? मैं कब से आपको बुला रहा हूँ और आप हो के सुन ही नहीं रही। शहरी की आवाज से टीना अपनी सोच से बाहर आती है और हड़बड़ा कर जवाब देती है। टीना, क्या कहा तुमने? शहरी, मेरी प्यारी मामी, किस सोच में गुम हो? टीना, किसी सोच में नहीं, मैं तो बस ऐसे ही बैठी हूँ। शहरी, वैसे मामी आप मुझसे तो सब पूछ लेती हो दोस्ती के नाम पर, मगर मुझे कुछ नहीं बताती। अब सच सच बताओ क्या बात है? टीना, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मैं बस वो अपने अम्मी अब्बू के बारे में सोच रही थी। बड़े दिन हुए उनसे ना बात हुई ना कोई खबर। शहरी समझ जाता है बात कुछ और है। मामी बात को टाल रही है। शहरी, तो ऐसा करें आप अपने मैके चक्कर लगाएं मामा को साथ ले जाकर। टीना अपने मन में, वो तो अब मेरी शक्ल भी देखना पसंद नहीं करते। अब तुझे क्या बताऊं, मेरी तो दुनिया ही उजड़ गई है। टीना, वो क्या है ना, तेरे मामा को बहुत काम होता है आजकल।
اس لیے وہ نہیں جا سکتے۔ ویسے بھی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے میکے جانے کی، وہ تو بس ایسے ہی آج ان کی یاد آ رہی تھی۔ شہری: مامی آپ کو میری قسم، سچ سچ بتاؤ بات کیا ہے؟ ٹینا: اپنی قسم مت دے شہری، پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دے۔ اتنا کہہ کر چھوٹی مامی رونے لگتی ہے۔ شہری سے ان کا رونا دیکھا نہیں جاتا اور وہ آگے بڑھ کر مامی کو گلے لگا لیتا ہے اور انہیں چپ کروانے لگتا ہے۔ شہری: مامی اگر آپ کی نظروں میں میری کوئی قیمت ہے تو پلیز مجھے بتائیں کہ آخر کیا بات ہے۔ اگر آپ مجھے واقعی دوست مانتی ہیں تو دوستی کے ناطے ہی صحیح بتا دیجئے، میں آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ پلیز آپ کو میری قسم، مجھے بتائیں آخر بات کیا ہے؟ ٹینا روتے ہوئے: میں کیسے بتاؤں تجھے، میری تو دنیا ہی اجڑ گئی ہے۔ میں ایک بانجھ ہوں، بانجھ جو ایک بچہ پیدا نہیں کر سکتی۔ میں عورت کے نام پر دھبا ہوں، اس گھر کو ایک وارث تک نہیں دے پائی اور اسی وجہ سے اب تیرے ماما میرے پاس تک نہیں آتے۔ وہ اب میری شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتے۔ میری زندگی برباد ہو گئی۔ اگر تیرے ماما نے مجھے گھر سے نکال دیا تو میں کہاں جاؤں گی؟ میرا کیا ہوگا؟ میں تو میکے بھی نہیں جا سکتی۔ وہ بیچارے تو پہلے ہی 2 وقت کی روٹی مشکل سے کھاتے ہیں۔ میں اپنا منحوس چہرہ لے کر ان کے پاس بھی نہیں جا سکتی۔ یہ کہتے ہوئے مامی اور بھی زیادہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی ہے۔ شہری کا کلیجہ پھٹا جا رہا تھا مامی کی باتوں کو سنتے ہوئے اور اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا اپنے چھوٹے ماما اور مینا کے نام پر۔ شہری: میرے ہوتے ہوئے ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ میں دیکھتا ہوں کیسے ماما آپ کو گھر سے نکالتے ہیں، اور کون کہتا ہے کہ آپ بانجھ ہو؟ آج کل دنیا میں ہر چیز کا علاج ہے۔ آپ ڈاکٹر کو دکھائیں، دیکھ لینا آپ بھی ماں بن جاؤ گی۔ آپ تو پڑھی لکھی ہیں، پھر بھی آپ ایسی باتوں پر اپنا قصور نکال رہی ہیں۔ آپ کل ہی شہر جا کر اپنا ٹیسٹ کروائیں۔ ٹینا کے آنسو تھمنے لگتے ہیں اور اس کے دماغ میں بھی یہ بات گھس جاتی ہے۔ آخر صحیح تو کہا تھا شہری نے، آج کل بھلا کس بیماری کا علاج نہیں ہوتا؟ اتنی پڑھی لکھی ہو کر بھی کیسے جاہلوں جیسا سوچنے لگی تھی وہ۔ ٹینا آنسو پوंچھتے ہوئے: تو صحیح کہہ رہا ہے، میں جاؤں گی ڈاکٹر کے پاس۔ یہ بات پہلے کیوں نہیں آئی میرے دماغ میں؟ شہری: بالکل، ابھی آپ رونا بند کرو کیونکہ آپ روتی ہوئی بندریاں لگتی ہیں۔ ٹینا شہری کی بات سن کر ہنسنے لگتی ہے اور اسے ہلکے ہاتھ سے مارتے ہوئے: ٹینا کیا کہا؟ بندریاں لگتی ہوں؟ ٹھہر، تجھے ابھی بتاتی ہوں میں۔ شہری: ارے سوری مامی جی، سچ تو یہ ہے کہ آپ کے چاند سے چہرے پر یہ آنسو کسی گرہن کے جیسے لگتے ہیں۔ آپ بس ہنستی رہا کیجئے، جب آپ ہنستی ہیں تو لگتا ہے جیسے باغوں میں بہار آ گئی ہو۔ پلیز آپ ان آنکھوں میں کبھی آنسو مت لایا کرو، میرے لیے آپ ہنستی رہا کرو۔ ٹینا شرما کر: ایسی باتیں تو صرف سارا کو سنایا کر، میں تیری مامی ہوں، گرل فرینڈ نہیں۔ شہری: ارے مامی، اس میں گرل فرینڈ والی بات کہاں سے آ گئی؟ میں نے تو بس وہی کہا جو سچ ہے۔ اگر آپ کو اپنی تعریف اچھی نہیں لگی تو دوبارہ سے نہیں کرتا۔ ٹینا: اپنی تعریف بھلا کسے اچھی نہیں لگتی؟ ایسے تو تیرے ماما نے بھی کبھی میری تعریف نہیں کی۔ واقعی میں شہری تم بہت اچھے ہو، آج سے میں اپنی ہر بات تم سے ڈسکس کروں گی، تم آج سے میرے بیسٹ فرینڈ ہو۔ پھر دونوں ہاتھ ملاتے ہیں۔ تھوڑی دیر ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد شہری پپو سے ملنے کا کہہ کر گھر سے نکل جاتا ہے۔ شہری کے جانے کے بعد ٹینا سوچنے لگتی ہے کہ شہری کتنا اچھا ہے اور کتنا ہینڈسم بھی ہے۔ سارا اگر شہری سے اتنی پریس ہے تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں۔ شہری کی ایسی نیچر اور اخلاق کی وجہ سے کوئی بھی لڑکی کیسے خود کو روک سکتی ہے شہری کو چاہنے سے؟ شہری کے بارے میں سوچتے ہوئے من ہی من ٹینا بھی جیسے شہری کو اب چاہنے لگی تھی۔ ادھر شہری گھر سے نکل کر پپو کے پاس جاتا ہے اور پپو کو لے کر نہر کے کنارے چلا جاتا ہے۔ پپو: یار کچھ بتائے گا ابھی کے بعد کیا ہے؟ شہری: کیسے بتاؤں یار، بتانے میں بھی شرم آ رہی ہے۔ پپو: ایسی کون سی بات ہے جو تجھے مجھ سے شرم آ رہی ہے؟ کہانی کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔